अस्सलाम वालेकुम। मुस्लिम रिफ़ॉर्म मूवमेंट का ये हमारा सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हम शेख अहमद सरहिंदी के बारे में स्टडी कर चुके हैं। तो पाकिस्तान अफेयर्स, पाकिस्तान स्टडीज़ के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है। शाह वलीउल्लाह वाज बोर्न इन 1703, डाइड इन 1762। सब कॉन्टिनेंट के ये रिफॉर्मर थे आफ्टर शेख अहमद सरहिंदी। तो हम इस वीडियो में जो जो टॉपिक्स पढ़ेंगे उनको हम डिस्कस कर लेते हैं कि उनकी हेडिंग्स क्या हैं। फर्स्ट वी विल डिस्कस अबाउट द इंट्रोडक्शन ऑफ शाह वलीउल्लाह, देन हिस्टोरिकल बैकग्राउंड किसी भी टॉपिक को, चाहे वो करंट अफेयर्स का हो या कोई भी और, उसके लिए हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे कि शाह वलीउल्लाह को किस टाइम पे मुस्लिम्स की रिफॉर्म्स के लिए खड़े होना पड़ा, और देन उनकी कंट्रीब्यूशंस क्या थी मुस्लिम्स के लिए, क्या क्या किया उन्होंने, और जो रिफॉर्म्स की वो किस तरह की थी। सोशियो कल्चरल रिफॉर्म्स, पॉलिटिकल रिफॉर्म्स क्या थी जो शाह वलीउल्लाह ने की, एजुकेशनल रिफॉर्म्स कैसी थी उनकी, और रिलीजियस रिफॉर्म्स क्या थी, और एट दी हम डिस्कस करेंगे हम कंक्लूजन को। तो ये कुछ हेडिंग्स हैं जिनको हम अपनी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अब हम स्टडी करेंगे शाह वलीउल्लाह की कंप्लीट हिस्ट्री को। जिससे हमने पहले ही डिस्कस किया कि ही वॉज बोर्न इन 1703 एंड डाइड इन 1762। तो इंट्रोडक्शन है उनका फर्स्ट। शाह वलीउल्लाह का रियल नेम कुतुबुद्दीन अहमद था। शाह वलीउल्लाह उनका रियल नेम नहीं था, ये उनको उनकी कुछ सर्विसेज की वजह से जो है वो उनको फिर उस टाइम पे मुस्लिम्स शाह वलीउल्लाह के नेम से जानते थे। हिज फादर नेम वॉज शाह अब्दुल रहीम, और वो बहुत बड़े स्कॉलर थे, और इन्हीं के नेम पर एक मदरसा था जो शाह अब्दुल रहीम ने ख़ुद ही बनाया था। मदरसा रहीमिया के वो फाउंडर थे। और उसके बाद इस मदरसा रहीमिया पर, जो कि हमारे ये भी एक अलग से एक टॉपिक है, मदरसा रहीमिया ने मुस्लिम्स की रिफॉर्म में क्या इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, तो वो मदरसा रहीमिया की बाद में बागडोर किसने ही संभाली थी, शाह वलीउल्लाह ने। हिज नोटेबल वर्क्स हैं, ये उनकी कुछ 2 बुक्स थी, आप इनको मेंशन कर सकते हैं। जो सबसे ज़्यादा फेमस बुक थी उनकी वो ये हजरतुल्लाह बालिगा है, जिनमें उन्होंने मुस्लिम्स को ये बताया था कि वो जो अपनी काफ़ी सारे रिफॉर्मर्स की हिस्ट्री है सब कॉन्टिनेंट में, तो वो रिफॉर्मर्स तभी आए जब मुस्लिम्स अपनी इस्लाम की ट्रू टीचिंग्स जो हैं उनसे पीछे हट गए थे, उनसे डेविएट हो गए थे। तो उनको दोबारा से उन टीचिंग्स पर लाने के लिए ये मुस्लिम स्कॉलर्स आए। तो उन मुस्लिम स्कॉलर्स ने कुछ प्रैक्टिकली भी काम किए और लिटरेरी वर्क भी किया, ताकि मुस्लिम्स जो हैं वो सीधे रास्ते पे आ सकें। सब जो भी रिफॉर्मर आए उन्होंने बुक्स भी लिखी, आर्टिकल्स भी लिखे, बहुत कोई काम किया, लिटरेरी वर्क भी बहुत ज़्यादा किया फॉर द सेक ऑफ मुस्लिम्स। उसके बाद जो उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट काम किया था ये था कि उन्होंने ट्रांसलेट किया कुरान को इंटू पर्शियन। तो उसके अलावा अहमद शाह अब्दाली को बुलाया वहाँ पर सब कॉन्टिनेंट में, ताकि वो जो उस टाइम पे जो बाहर की एक्सटर्नल, आप कह सकते हैं एक्सटर्नल पावर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा पावरफुल होती जा रही थी सब कॉन्टिनेंट में, और मुस्लिम्स पे जो है उनका गलबा बढ़ता जा रहा था। जैसे मराठास और मरहटास वगैरह, इनका बहुत ज़्यादा अटैक हो रहा था। तो इनके अटैक को काउंटर करने के लिए फॉर द सेक ऑफ मुस्लिम्स उन्होंने अहमद शाह अब्दाली को लेटर लिखा कि वो आएँ और सब कॉन्टिनेंट में जो है मुस्लिम्स के सेवियर के लिए आगे बढ़े, मुस्लिम्स के एज अ सेवियर बने। तो अहमद शाह अब्दाली आए, और तब वो पानीपत की जो है वो बैटल ऑफ पानीपत हुई, और मुस्लिम्स फिर जो है वो उसमें सेव हो गए सब कॉन्टिनेंट के। तो ये काम उन्होंने की, इसकी भी डिटेल हम आगे डिस्कस करेंगे। और उसके अलावा उन्होंने और भी बहुत सारे काम किए टू रिवाइव इस्लाम एंड वॉन हिम द ऑनर्स ऑफ इमाम अल हिंद। इसी वजह से उनको शाह वलीउल्लाह भी कहा जाता था, और क्या भी कहा जाता था, इमाम अल हिंद भी। रियल नेम उनका क्या था, कुतुबुद्दीन अहमद। तो ये इंट्रोडक्शन था शाह वलीउल्लाह का। इसके अलावा आप बहुत सारी, इसमें हमने बायोग्राफी को डिस्कस नहीं किया कि वो उनकी वालदा क्या करती थी या वालिद क्या करते थे, इस तरह की चीज़ें नहीं हैं। तो आपको बस नोटेबल कुछ चीज़ें मेंशन करनी है। तो आप खुद से भी इंट्रोडक्शन को जिस तरह से भी चाहें इसको आप एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम स्टडी करेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को, कि उस टाइम पे क्या कंडीशन थी सब कॉन्टिनेंट के अंदर, जिसके बाद फिर शाह वलीउल्लाह जो है वो इस्लाम के सेवियर के तौर पर सामने आए। अब अगर हम ये देखें कि उस टाइम पे बैकग्राउंड कैसा था, हिस्टोरिकली क्या हो रहा था उस टाइम पे सब कॉन्टिनेंट में, तो इट वाज पॉलिटिकल एनवायरनमेंट ऑफ 18th सेंचुरी इंडिया विच मेड शाह वलीउल्लाह पॉलिटिकल रिफॉर्मर। देखिए, पहले का जो भी पॉलिटिकल रिफॉर्मर आए पाकिस्तान की सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री में, वो तमाम किसी रीज़न की वजह से बने कि इस्लाम की टीचिंग्स को या तो फॉलो नहीं किया जा रहा था, या फिर हिंदुइज़्म और इस्लाम एक दूसरे में मर्ज हो रहे थे, और इस्लाम की जो सेल्फ ट्रू आइडेंटिटी है वो ख़त्म हो रही थी। तो उसी को रिवाइव करने के लिए, उसी को दोबारा से उस ट्रू टीचिंग्स को, इस्लाम की को, और इस्लाम के ट्रू जो उसका रिफ्लेक्शन था उसको दोबारा से ठीक करने के लिए
شاہ ولی اللہ نے جو ہے وہ قدم اٹھایا، اور وہ جتنے بھی ریفارمر تھے ان کا سب کا مقصد یہی تھا کہ مسلمس کو اگین اسلام کی ٹیچنگ سے روشناس کروایا جائے. تو یہی کام جو ہے وہ 18th سینچری میں شاہ ولی اللہ نے کیا، اور وہ پھر پولیٹیکل ریفارمر بن گئے کہ ان کو امام الہند بھی کہا جانے لگا اور شاہ ولی اللہ بھی، رائٹ. تو ہم دیکھیں گے کہ اس ٹائم پہ کیا تھا. دیکھیں ڈکلائن آف مغل امپائر، اس ٹائم پہ وہی ٹائم تھا جب اس سے پہلے مغلز ایک پاورفل اور سینٹرلائزڈ اینٹی تھے وہاں پر. اورنگزیب کی ڈیتھ ہو چکی تھی، اور جو مغل باقی شہنشاہ تھے، ایمپررز تھے، ان کی آپس میں پار کے لیے بہت زیادہ لڑائیاں چل رہی تھیں، اور یہ چیز جو ہے اس نے مسلمس کو کمپلیٹلی ویکن کر دیا تھا اور اکانومیکلی اسٹرین کر دیا تھا. تو اس ٹائم پہ شاہ ولی اللہ جو ہے وہ آگے بڑھے اور انہوں نے مسلمس کے لیے کام کیا. تو اس کے علاوہ جو مغل رولرز تھے وہ پار کو اپنے ہاتھ میں نہیں رکھ پا رہے تھے، ان کے پاس سینٹرلائزڈ پارس نہیں تھیں. تو اس کی وجہ سے یہ ویکننگ امپیریل سٹرکچرز کی وجہ سے جو آؤٹر پارس ہیں ان کا بہت زیادہ جو انفلوئنس ہے وہ بڑھتا جا رہا تھا سب کانٹیننٹ میں، اور مسلمس ڈے بائی ڈے اکانومیکلی کیا ہوتے جا رہے تھے، ویک. اس کے بعد ایمرجنس آف ریجنل پارس، جیسے پہلے ہی بتایا کہ ایکسٹرنل پارس بہت زیادہ انکریز ہو رہی تھیں. مغل امپائر تو ویک ہو چکی تھی، اب ایبسلیوٹ بات ہے کہ انٹرنل پارس ویک ہوں گی، تو اس پار ویکیوم کو فل کرنے کے لیے باہر سے پارز آئیں گی. تو اسی طرح سے اس ٹائم پہ مراٹھاس کا رائز ہوا، اور ان کو مغل ہیجمنی کو انہوں نے چیلنج کیا مراٹھاز نے آ کر یہاں پر سب کانٹیننٹ میں، اور انہوں نے ایک اس طرح سے اپنی ٹیریٹریز وغیرہ جو ہے وہ ڈفرینٹ طرح سے بنائیں. اور جو رائز آف مراٹھاز ہے اس نے کنٹریبیوٹ کیا کہ جو آگے ہی پولیٹیکل یونٹی ختم ہو رہی تھی وہ اور زیادہ فریکچر ہونا شروع ہوگی. اور صرف مراٹھاز نہیں، ایک پار کے رائز ہونے کی وجہ سے اور بھی بہت ساری پارز اس ٹائم پہ رائز ہونا شروع ہو گئیں اگینسٹ مغلس. اور مغلس کا جو ڈکلائن ہے وہ ایکچولی کس کا ڈکلائن تھا؟ مسلمس کا. اس کے بعد سیکٹیرین رفٹ امنگ مسلمس. دیکھیں مسلمس کی ہمیشہ یہ آج سے آپ 100 ایئرز بیک چلے جائیں، 200 ایئرز بیک چلے جائیں، اور ابھی کی اگر کرنٹ بھی بات کر لیں تو ہم مسلمس کی جو سب سے بڑی ویکننگ کی جو ریزن ہے وہ یہی ہے کہ ہمارے درمیان جو سیکٹس کے رفٹ ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. تو مسلمس پاپولیشن جو ہے وہ اس ٹائم پہ سب کانٹیننٹ میں بھی ڈفرینٹ تھی. ایتھنیسٹیز کے لحاظ سے آپ دیکھیں، لینگویجز کے لحاظ سے دیکھیں، یا آپ ان کے ویوز کے حساب سے دیکھیں، اورینٹیشنز کے حساب سے دیکھیں. تو یہ سنی شیعہ مسلمز جو ہے اس نے اس ٹائم پہ بہت زیادہ میس کریٹ کیا ہوا تھا، جیسے ابھی کرنٹ ٹائم پہ بھی ہے. تو اس سے پولیٹیکل ریولریز پروڈیوس ہو رہی تھیں. تو سوشل اور پولیٹیکل کمپلیکسٹی تھی کمپلیٹلی اس ٹائم پہ سب کانٹیننٹ کے اندر. تو شاہ ولی اللہ نے آ کے اس کو ریکگنائز کیا اور مسلمس کو بتایا. ایکچولی مسلمس کو اس چیز کا ریئلائزیشن بھی نہیں تھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کس طرح سے وہ سیکٹس میں ڈیوائڈڈ ہیں اور اپنے آپ کو ختم کر رہے ہیں. ہر کوئی صرف اپنے آپ کو ہی ٹھیک کہہ رہا تھا. تو شاہ ولی اللہ ریکگنائز دا نیڈ ٹو برج دیز سیکٹیرین گیپس، کہ اس گیپس کو ختم کیا جائے اور مسلمس کو ایک ہی شیئرڈ ریلیجیس پرنسپلس کے اوپر لے کے آیا جا سکے. تو اس کے لیے انہوں نے کافی کوشش کی. اس کے بعد ایجوکیشنل بیکورڈنیس، یہ بھی مسلمس کی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیشہ یہ بھی ایک جس طرح سے سیکٹس کا ایک پرابلم رہا ہے مسلمس کے لیے، اسی طرح سے یہ ایجوکیشن بیکورڈنیس کا بھی بہت زیادہ پرابلم رہا ہے. حالانکہ اتنی انٹلیکچوئل لیگیسی تھی اسلامک اسکالرشپ کی انڈیا میں یا اسلامک اسکالرس کی، اس کے باوجود بھی ایجوکیشنلی مسلمس بالکل گر چکے تھے. جتنا زیادہ ایجوکیشن امپروو ہونی چاہیے تھی مسلمس کی، اسی چیز کو مسلمز انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے تھے کہ انہیں ایجوکیشن میں آگے بڑھنا ہے. جس طرح سے اگر آپ سر سید احمد خان کی ہسٹری دیکھیں تو اس میں بھی یہی ریزن تھا 1857 میں، اور اس سے 150 ایئرس پہلے بھی مسلمس کا یہی پرابلم تھا جو کہ 150 ایئرس کے بعد تھا. تو یہ بیکورڈنیس تھی، اور شاہ ولی اللہ نے اس کے لیے بھی بہت زیادہ کام کیا کہ آپ کو ویسٹرن ایجوکیشن نہیں لینی، لیکن ایٹ لیسٹ آپ اسلامک ایجوکیشن تو لینا، اپنے ریلیجین کو دوسرے ریلیجنس کے اندر مرج نہ کریں. اس کے بعد اس ٹائم پہ جو اسٹرینتھننگ آف ایسٹ انڈیا کمپنی کہ، اور دیکھیں جیسے کہا کہ ایمرجنس آف ریجنل پارس بہت زیادہ ہو رہا تھا، مراٹھاز رائز کر رہے تھے، اس کے علاوہ مسلمس ہی آپس میں بہت زیادہ میس کریٹ کر رہے تھے ایک دوسرے کے ساتھ. ایسٹ انڈیا کمپنی بھی اس ٹائم پہ اسٹرینتھن ہو رہی تھی، اور یہ چیز بھی مسلمانوں کو ویک کر رہی تھی، بیکاز پار ہی اس ٹائم پہ مسلمس کے پاس تھی. مغل امپائر واز اے مسلم امپائر. تو یہ چیز جو ہے وہ مسلمس کو اکانومیکلی، فائنینشلی اور ریلیجیسلی جو ہے وہ بہت زیادہ ویک کر رہی تھی. تو اس ٹائم پہ ان دس ٹائم شاہ ولی اللہ کیم ایز فارورڈ تھنکنگ اسلامک اسکالر اینڈ ریفارمر. وہ آگے آئے اور انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیے چیلنجز اینڈ ڈیسائیڈڈ
टू टेक मैटर्स इन टू देयर हैंड। उन्होंने सारे चैलेंजेस को देखा कि कौन कौन से चैलेंजेस हैं मुस्लिम्स के पास और मुस्लिम्स को किस किस चीज़ पर वर्क करना है। तो ये चीज़ जो है उन्होंने बहुत सारे चैलेंजेस को हाईलाइट किया, मुस्लिम्स को बताया कि ये प्रॉब्लम्स हैं आपके। वो रियलाइजेशन ही नहीं थी मुस्लिम्स को उस टाइम पे, तो वो रियलाइज़ कराया शाह वलीउल्लाह ने, कुछ प्रैक्टिकली करके दिखाया और कुछ मुस्लिम्स को जो है वो उनसे करवाया, अपनी लिटरेरी वर्क के थ्रू उन्होंने ये काम करवाया, बुक्स लिखी, आर्टिकल्स लिखे और मुस्लिम लेटर्स लिखे। लेटर्स में इस तरह की वर्डिंग यूज़ की कि कन्विंस किया मुस्लिम्स को कि वो मिलजुल के रहें। तो ये चीज़ जो है ये उस टाइम पे फिर की उन्होंने। अब उनकी क्या कंट्रीब्यूशंस थी शाह वलीउल्लाह की फॉर द मुस्लिम्स, उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। कंट्रीब्यूशन था शाह वलीउल्लाह की फॉर द मुस्लिम। देखिए, फर्स्ट चीज़ जो एक बेसिक चीज़ थी वो था आइडेंटिफाइड एग्जिस्टेंशियल थ्रेट टू इस्लाम एंड मुस्लिम्स, कि उन्होंने थ्रेट आइडेंटिफाई किए जो इस्लाम और मुस्लिम्स के लिए थे उस टाइम पे। इन रिस्पॉन्स टू दिस थ्रेट्स, अब उन्होंने वो थ्रेट्स तो आइडेंटिफाई कर लिए। वो थ्रेट्स क्या थे उन्होंने ये बताया, शाह वलीउल्लाह ने ये ऑब्जर्व किया कि जो मुस्लिम्स हैं वो कम्युनिटी इंडिया में कॉम्बिनेशन ऑफ इंटरनल डिसयूनिटी है और एक्सटर्नल प्रेशर। ये दो चीज़ें अगर इनको ख़त्म किया जाए, इंटरनल डिसयूनिटी को और एक्सटर्नल प्रेशर को, तो मुस्लिम्स एक बार फिर से इकट्ठे हो सकते हैं और अपनी जो पावर उनकी वीक हो चुकी है उसको दोबारा से कलेक्टिव स्ट्रेंथ के ज़रिए दोबारा राइज कर सकते हैं। उसके अलावा उन्होंने वही चीज़ जो ऊपर हमने पढ़ी उस बैकग्राउंड में कि डिक्लाइन ऑफ मुगल एम्पायर था, बट मुगल्स को और मुस्लिम्स को इस चीज़ की रियलाइजेशन नहीं थी। यही रियलाइजेशन उन्होंने करवाई उनको, और मराठास का जो थ्रेट था उससे रियलाइज़ कराया मुसलमानों को। तो मराठास एक्सपेंशन जो थी वो वेरियस पार्ट्स ऑफ इंडिया में बहुत ज़्यादा हद तक चली गई थी और मुस्लिम्स की स्टेबिलिटी को वो थ्रेट कर रही थी। तो उसके अलावा लैक ऑफ अवेयरनेस अबाउट ट्रू इस्लामिक टीचिंग्स, कि मुसलमानों के अंदर जो इस्लाम की जो सही टीचिंग्स हैं उन्हीं की रियलाइजेशन नहीं है मुस्लिम्स को, उन्हीं चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं है मुस्लिम्स को। तो इसके लिए उन्होंने डिफरेंट इस्लामिक टेक्स्ट्स को जो है वो उस लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया जिसको सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स अंडरस्टैंड करें। जैसे इस्लाम को या कुरान पाक को अरबिक लैंग्वेज में सब कॉन्टिनेंट के मुस्लिम्स अंडरस्टैंड नहीं कर सकते थे, तो उन्होंने उस टाइम पे जो लैंग्वेज थी पर्शियन लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करते थे सब कॉन्टिनेंट मुस्लिम्स, तो उन्होंने बहुत सारी इस्लामिक बुक्स को लोकल लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया, उन्होंने और उनके बेटों ने मिलके। तो मेजॉरिटी ऑफ इस्लामिक टेक्स्ट जो वो अरबिक और पर्शियन में था, तो वो अंडरस्टूड नहीं था बाय कॉमन पीपल ऑफ लोकल लैंग्वेजेस के लिए। तो कुछ लोगों के लिए उन्होंने पर्शियन में उसको ट्रांसलेट किया और कुछ को जो लोकल लैंग्वेजेस थी उनमें उन्होंने ट्रांसलेशन की और लोगों को उसकी जो है वो नॉलेज दी, और उनके अंदर जो मिसकंसेप्शंस थे अबाउट इस्लाम कि इस्लाम तो इस तरह से है बट वो था नहीं उस तरह से, उसको मर्ज कर रहे थे दूसरे रिलीजन्स के साथ, तो इस चीज़ को ख़त्म करवाया। तो इन रिस्पॉन्स टू दीज चैलेंजेस शाह वलीउल्लाह प्रपोज सेवरल स्ट्रेटजीज एंड इनिशिएटिव्स उन्होंने लिए और कुछ स्ट्रेटजीज प्रपोज की मुस्लिम्स को। अब उन्होंने वो क्या किया हम उनको डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है हमारे पास सोशल कल्चरल रिफॉर्म, और सोशल कल्चरल रिफॉर्म्स में जो फर्स्ट और फॉरमोस्ट चीज़ थी किसी भी रिफॉर्म के थ्रू वो था कि हमें सेक्टरियनिज्म को या सेक्टिज्म जो है मुस्लिम्स के दरमियान उसको ख़त्म करना है, डिफरेंट सेक्ट्स के दरमियान। और ये काम किया उन्होंने कि शिया सुन्नी के इस सारे कॉन्सेप्ट से हम बाहर निकलें और जो ट्रू टीचिंग्स हैं इस्लाम की उससे हम अपनी सोसाइटी को जस्ट बनाएं और सोसाइटी में जस्टिस लेके आएँ। ये चीज़ उन्होंने बहुत ज़्यादा इस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर दिया और इसको प्रमोट किया। उसके बाद हाईलाइटेड द सिग्निफिकेंस ऑफ जस्टिस पार्टी राइटियसनेस इन इंडिविजुअल्स एंड सोसाइटी, वही आम चीज़ें जिस पे इस्लाम ने हमें फॉलो करने के लिए हमें इस्लाम ने कहा है, तो यही चीज़ें जो हैं वो इन्होंने भी शाह वलीउल्लाह ने भी बोली। उन्होंने यूनिटी और कोऑपरेशन पे बहुत ज़्यादा जोर दिया कि मुसलमानों को ये सेक्टेरियनिज्म अपने अंदर से ख़त्म करके अपने जो ब्रिज है अपने दरमियान में ब्रिज द गैप्स बिटवीन डिफरेंट इस्लामिक स्कूल्स ऑफ थाउट उसको ख़त्म करना होगा ताकि इंटरनल डिवीजन्स ख़त्म हों और जो वीकेंड मुस्लिम कम्युनिटी है वो ख़त्म हो जाए और रिकन्साइलेशन हो जाए उनके दरमियान, स्कॉलर्स के दरमियान, और उससे एक यूनाइटेड फ्रंट बनेगा जो कि किसी के भी अगेंस्ट जो किसी भी नॉन मुस्लिम के अगेंस्ट जो है वो फिर खड़ा हो सकता है फॉर द सेक ऑफ देयर ओन रिकग्नाइजेशन। तो डिस्करेज द एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ। इसके अलावा उन्होंने इस चीज़ को कि जो कुछ लोग बहुत ज़्यादा रिच होते जा रहे थे और कुछ लोग बहुत ज़्यादा गरीब होते जा रहे थे, तो इस चीज़ की वजह ये थी कि एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ हो रहा था। तो उन्होंने इस एक्यूमुलेशन ऑफ वेल्थ को ख़त्म करने के लिए जिस चीज़ को सपोर्ट किया इस्लामिकली, इस्लामिक टीचिंग से निकाल के वो था ज़कात का कंसेप्ट, कि उन्होंने कहा कि ज़कात को मुस्लिम्स कुछ भी नहीं समझ रहे यहाँ पर सब कॉन्टिनेंट में रहते हुए, इसीलिए वेल्थ जो है वो कुछ लोगों के पास ही एक्यूमुलेट होती जा रही है। तो ये ज़कात के कॉन्सेप्ट को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट
پروموٹ کیا جائے تو تاکہ مسلمس کے پاس جو ہے وہ ایکیومولیشن ویلتھ جو ہے وہ ایک جگہ سے ختم ہو کے تمام پورس کے پاس بھی جائے، تمام غریب لوگوں کے پاس بھی جائے جو کہ انڈر پریولیجڈ ہیں. تو اس کے لیے انہوں نے زکوٰۃ کا کنسیپٹ دیا. اس کے بعد تھی پولیٹیکل ریفارمز. ان پولیٹیکل ریفارمز ہی جنریٹڈ دا آئیڈیا آف ٹو نیشن تھیوری. اپنی پولیٹیکل ریفارمز میں انہوں نے ٹو نیشن تھیوری کا آئیڈیا جو ہے وہ پروموٹ کیا. اس آئیڈیا کو تمام ریفارمرز نے ہی پروموٹ کیا. مینس جیسے آپ دیکھیں شیخ احمد سر ہندی تھے، انہوں نے بھی ٹو نیشن تھیوری کو پروموٹ کیا. اس کے بعد نیکسٹ آنے والے تمام ریفارمرز جس میں شاہ ولی اللہ بھی شامل تھے، انہوں نے بھی ٹو نیشن تھیوری کو بہت زیادہ سپورٹ کیا. یہ بتایا کہ مسلمس آپ جو ہیں وہ ہندوز کی طرح نہیں ہیں اور ہندوز آپ کی طرح نہیں ہیں، تو آپ دونوں ٹو ڈفرینٹ نیشنز ہیں. آپ کے اپنے اپنے کانسیپٹس ہیں، اپنی اپنی جو کلچر ہے، اپنا اسلام ہے، آپ اس کو فالو کریں نہ کہ ایک دوسرے کو. تو اسٹرگل ٹو پروٹیکٹ دا مسلمس روٹ لیٹرز ٹو احمد شاہ ابدالی ٹو کاؤنٹر مراٹھاز. ان سب کانٹیننٹ مراٹھاز اور مرہٹاز ایک ہی ٹرم ہے، اس کو انٹرچینجبلی یوز کیا جاتا ہے. تو یہ ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے جیسے ایکسٹرنل جو بھی فارمز تھیں یا ایکسٹرنل جو بھی پارز تھیں ان کو ختم کرنے کے لیے انہوں نے ان کو احمد شاہ ابدالی کو لیٹرز لکھے کہ آپ آئیں اور مسلمس کی ہیلپ کریں. اور تھرڈ بیٹل آف پانی پت ہوئی پھر احمد شاہ ابدالی اور سب کانٹیننٹ میں مراٹھاز کے درمیان میں، جو کہ 1761 میں ہی MCQs کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور ہی سیوڈ دا مسلمس. اور پھر انہی کی کوششوں سے احمد شاہ ابدالی نے انہی کے کہنے پر یہاں پر آ کے اٹیک کیا اور مسلمس کو سیو کیا. یہ ایڈوائزڈ لیڈرز اینڈ رولرز اباؤٹ گورننس فرام این اسلامک پرسپیکٹو. تو اسلامک پرسپیکٹو کے حساب سے کہ اسلام میں کس طرح سے گورننس ہے اور کیا رولنگ ہے، کس طرح سے رول کیا جائے اور کس طرح سے ایڈمنسٹریشن کی جائے، اس چیز پر بھی انہوں نے مغلز کو بھی اور باقی سارے بھی جو لوئر لیول پر ایڈمنسٹریشن میں مسلمس تھے ان سب کو اس پر گائیڈ کیا اور اسلام کی کمپلیٹ اویئرنیس دی. مینس پولیٹیکلی انہوں نے اس ٹائم پہ سب کانٹیننٹ کو کمپلیٹلی چینج کر دیا تھا اپنی کوششوں کے تھرو. فرسٹ تھنگ ہمارے پاس سوشیو کلچرل ریفارمز. اب ہم ڈسکس کریں گے ایجوکیشنل ریفارمز کو. تو ایجوکیشنل ریفارمز میں انہوں نے بھی اسی طرح سے ریکگنائز کی مسلمس کی بیکورڈنس اور انہوں نے ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز اسٹیبلش کیے اور پہلے سے موجود انسٹیٹیوشنز میں بھی مسلمس کی جو ریسنٹ اور ماڈرن ایجوکیشن ہے اس کے لیے ورک کیا. اس ٹائم پہ جو ماڈرن تھی اس کے حساب سے رحیمیہ مدرسہ نے بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کیا. ہی روٹ مینی بکس ٹو پروموٹ اجتہاد اینڈ فار اویئرنیس آف مسلمس. اجتہاد مینس کیا ہے؟ اسلام میں اتنا آپ نے اسٹڈی کیا ہے کہ کوئی بھی ڈیسیجن لینا ہے تو اس پر جو مسلم اسکالرز ہیں ان کا اگری ہونا، تو اس کے بعد اس کو واقعی اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اس کو لینا، اس لا کو، اس قانون کو، یا جو بھی کوئی مسئلہ ہے تو اس کو اجتہاد کہا جاتا ہے. تو اس پر انہوں نے بکس لکھی کہ کس طرح سے مسلمس ڈفرینٹ سیکٹس مل کے جو ہے وہ بہت زیادہ کام کر سکتے ہیں فار دا سیک آف مسلمس. نیکسٹ ور ریلیجیس ریفارمز. ریلیجیس ریفارمز میں انہوں نے جو سب سے بیسٹ کام کیا وہ تھا ٹرانسلیشن آف قرآن انٹو پرشین. ہی انکریج دا یوز آف اسلامک پریکٹسز. انہوں نے یہ انکریج کیا مسلمس کو کہ آپ ہندوز کے ساتھ رہ کر ہندو پریکٹسز پر کام نہیں کریں، آپ ہندو پریکٹسز کو نہیں دیکھیں، بلکہ آپ یہ کریں کہ آپ اسلامک پریکٹسز کو یوز کریں اور اپنے اندر سے مسکنسیپشن کو ختم کر دیں. انہوں نے ایمفسائز کیا کہ جو صوفی ٹیچنگس ہیں یہ اسپرچول انڈرسٹینڈنگ کے لیے ہیں اور پرسنل کنیکشن ٹو اسلام کے لیے ہیں، نہ کہ اسلام سے دور کرنے کے لیے. اینڈ ہی کریٹڈ دا بیلنس بٹوین ڈفرینٹ مسلم سیکٹس. جیسے آپ کو کہا ان کا جو بیسک مقصد تھا، بیسک ریزن ان کی مسلمس کو اکٹھا کرنے کی یہی تھی کہ یہ سیکٹ کا جو سسٹم ہے مسلمس کے درمیان سے وہ ختم کیا جائے. اور جیسے آپ کو اس سے پہلے ہم نے ڈسکس کیا کہ ہی پروموٹڈ دا کنسیپٹ آف زکوٰۃ، تاکہ جو ویلتھ ہے اس کی ایکیومولیشن نہ ہو ایک ہی جگہ پر. تو یہ زکوٰۃ سے جو ہے وہ انڈر پریولیجڈ لوگ جو ہیں ان کا بھی بہت زیادہ بینیفٹ ہوگا جیسا کہ ابھی ہے. تو یہ زکوٰۃ کے کانسیپٹ پر انہوں نے بہت زیادہ زور دیا کہ ایک چیز انہوں نے اس چیز کو کہا کہ ویلتھ کی ایکیومولیشن نہیں ہونی چاہیے، اور اس کا پھر سلوشن بھی دیا کہ کیسے نہیں ہونی چاہیے، کہ ہمیں زکوٰۃ کا جو کانسیپٹ ہے اس کو پروموٹ کرنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ زکوٰۃ دینی چاہیے. تو یہ ان کی ریفارمز تھیں. اور بھی بہت ساری آپ اس کو بہت ساری ریفارمز آپ لکھ سکتے ہیں ہیڈنگ وائز. تو آپ اس کو اور سرچ کریں، نوٹس میں اور ایڈیٹنگ کریں اور آپ اور زیادہ ان کو بیسٹ بنا سکتے ہیں. تو لاسٹ ون از کنکلوژن. شاہ ولی اللہ واز امنگ دوز پرسنالٹیز
हु सर्विसेज प्रोटेक्टेड द आइडेंटिटी ऑफ मुस्लिम्स। ये देखें, जितने भी रिफॉर्मर हैं ना, आप उन सब में एक जो चीज़ आप कॉमन पाएंगे वो यही है कि उन्होंने किसके लिए काम किया, मुस्लिम्स की आइडेंटिटी के लिए। हर रिफॉर्म मूवमेंट इसी से स्टार्ट हुई है कि मुस्लिम्स की आइडेंटिटी को रिवाइव किया जाए, चाहे वो 50 ईयर्स के बाद स्टार्ट हो या 60 ईयर्स के बाद, हर 60 ईयर्स के बाद या हर 50 ईयर्स के बाद। तो एक ही काम था तमाम सब रिफॉर्मर्स का कि मुस्लिम्स की आइडेंटिटी को दोबारा लाया जाए, जो कि आफ्टर 50 और 40 ईयर्स ख़त्म हो जाती थी। ही ट्राइड टू सोल्व द सोशल रिलीजियस पोलिटिकल प्रॉब्लम्स ऑफ मुस्लिम्स। उसके अलावा उन्होंने मराठास और मराठास के इशूज़ को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया। इवन के हिस्ट्री में है कि वो थोड़ा सा उस पर क्रिटिसाइज़ किया जाता है उनको, अहमद शाह अब्दाली को सब कॉन्टिनेंट में बुलाने पर उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे बिकॉज हमें पॉजिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से ही अपने पेपर में आंसर राइटिंग करनी है। उसके अलावा उन्होंने मुस्लिम्स को ये रियलाइज़ कराया कि 2 नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट कि वो सेपरेट इनकी एग्जिस्टेंस है, और उनको आइडियोलॉजिकल डेथ से बचाया, ताकि आइडियोलॉजिकल डेथ अगर हो जाए किसी भी नेशन की तो फिर ना तो उसकी कोई सोसाइटी रहती है और ना ही उसका कोई रिलीजन रहता है। तो इस चीज़ से जो है वो तमाम रिफॉर्मर्स ने, जब भी मुसलमान एक गिरे किसी भी पॉइंट पर, तो उनको उठाने के लिए एक रिफॉर्मर आए और उन्होंने इसी चीज़ पर वर्क किया। तो इसमें जो सबसे कॉमन चीज़ और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि आइडेंटिटी ऑफ मुस्लिम्स को प्रोटेक्ट किया जा सके। तो ये थे शाह वलीउल्लाह। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट रिफॉर्मर, जो भी रिफॉर्म मूवमेंट के नेक्स्ट स्कॉलर हैं उनको डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू वेरी मच।